अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी और साथ ही मिरेकल स्टोरीज भी मिलेंगी। सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि नई वीडियोस आप तक हर वक्त पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक-ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआओं में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआओं में याद हैं। आज की मिरेकल स्टोरी बहुत अच्छी होने वाली है, बहुत मोटिवेशनल होने वाली है और अगर आप इस मिरेकल स्टोरी को सुनते हैं तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त इससे एक उम्मीद मिलेगी, एक आपके दिल में सुकून महसूस होगा और आपके तक पॉज़िटिविटी आएगी। चलिए मिरेकल स्टोरी की तरफ चलते हैं और सुनते हैं प्यारी सी मिरेकल स्टोरी। एक ऐसी लड़की की है जिसे अपनी मोहब्बत को पाक रखने के लिए निकाह करने के लिए बहुत मुश्किल बर्दाश्त की। गुनाह तो बहुत आसान है मगर नेक रिश्ते बनाना उसके लिए कोशिश करना या हर कोई नहीं कर सकता। जैसे हमारी इन सिस्टर ने किया, तो आज सुनते हैं इनकी मिरेकल स्टोरी कि कैसे उन्होंने अपनी मोहब्बत से निकाह किया। अस्सलाम वालेकुम आपी, कैसी हैं आप? उम्मीद है कि आप ठीक होंगी। आपी, एक रात मैं बहुत परेशान थी। मैं रो रही थी। मैं मोबाइल यूज़ करती थी तो मेरे सामने इंस्टाग्राम पे आपकी एक रील शो हुई, या वदूदों का वज़ीफ़ा। लव मैरिज के लिए तो आप ही मैंने आपकी प्रोफ़ाइल देखी और आपको मैसेज किया। आप ही मैं बहुत परेशान थी क्योंकि मैं जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, वहाँ एक लड़का जो कि इस्लामिक था और बाकी लड़कों की तरह नहीं था। आप ही उसके दीन से मोहब्बत देख के मुझे अट्रैक्शन हुई, मगर मैं किसी भी गुनाह से बचना चाहती थी। आप ही मैं चाहती थी कि वो मुझसे शादी का पैगाम भेजे, मगर उसने कभी मुझसे बात ही नहीं की। क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए? कोई भी तेल असर नहीं कर रहा? तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल। एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे, गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +919546607833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। फिर आप ही कुछ टाइम बाद उन्होंने मुझसे नोट के हवाले से कुछ बात की। क्योंकि आप ही मैं पर्दा करती थी, इसलिए उन्होंने मुझसे बात की तो आप ही मैं उनको नोट्स वगैरह दिया करती थी। फिर थोड़ी-सी हमारी बात शुरू हुई, मगर आप ही वो मेरे दिल को बहुत अच्छे लगे थे। आप ही मेरी दोस्त को ये बात पता थी। उन्होंने उन तक ये बात पहुंचा दी। आप ही उन्होंने कहा कि वो भी मुझे पसंद करते हैं, मगर उनकी फैमिली में आउट ऑफ कास्ट शादी नहीं कर सकते। आप ही उन्होंने फिर भी अपने घर में बात की मेरे हवाले, मगर उनकी फैमिली नहीं मानी। उन्होंने कहा वो आउट ऑफ कास्ट शादी नहीं करेंगे। आप ही उन्होंने मुझे बताया कि उनकी फैमिली बिल्कुल भी नहीं मानेगी। वो बहुत परेशान थे क्योंकि वो भी मुझे पसंद करते थे। आप ही वो मेरे अलावा किसी भी लड़की से बात तक नहीं करते थे। आप ही मेरी दोस्त ने उनसे कहा कि तुम कोर्ट मैरिज कर लो, ये कुछ भी, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहती थी। मैं चाहती थी उनके घर वाले इज़्ज़त से रिश्ता लेकर आएँ। आप ही मैं अपने बाबा की लाडली बेटी थी। मैं उनके लिए कुछ बुरा नहीं करना चाहती थी। आप ही जैसे मैंने आपकी रील्स देखी, मैंने आपको मैसेज किया, आपने मसला सुना मेरा और मुझे वज़ीफ़ा बताया। आप ही मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप जॉइन किया और वो वज़ीफ़ा करना चाहती थी ग्रुप वाला। अभी मैं वज़ीफ़ा पूरा यकीन के साथ स्टार्ट किया था। मुझे ये
وظیفہ کرتے ہوئے 11 دن ہوئے تھے کہ آپ ہی انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے گھر والے بہت پریشان ہیں، کیونکہ وہ جب مجھے دیکھتے ہیں تو وہ انکار کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں ماڈرن لڑکا پسند ہے۔ آپ ہی جب انہوں نے یہ بات مجھے بتائی تو میں بہت خوش ہوئی۔ میں اگین وظیفہ سٹارٹ کیا اور دم سٹون بھی بائی کیا، کیونکہ میں چاہتی تھی کہ سب چیزیں جلد سے جلد ٹھیک ہو جائے، اور سٹون پہننے کے بعد مجھے بہت سکون ملا۔ سٹون کے ساتھ سیکرٹ وظائف کرتی رہی، اور پھر جب ان کے گھر والے تک فیملی میں ان کی بات نہیں بن رہی تھی تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ اپنے گھر والوں سے میرے بارے میں بات کی۔ سٹونز اور انسانوں کا تعلق صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ یہ بیش قیمتی اللہ کی بنائی ایسی نایاب شے ہے جس میں اللہ نے کچھ اثرات رکھے ہیں جو ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، جیسے قرآن پاک کی سورہ رحمان کی آیت نمبر 22 میں ہے، ان دونوں سمندروں سے موتی اور مرجان نکلتا ہے۔ سورہ رحمان کی آیت 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، گویا وہ لال اور مرجان موتی ہے، اور تم اپنے رب کی کون کون سی رحمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور سورہ واقعہ آیت نمبر 23، جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک بار جا کر دیکھ لیتے ہیں، اگر سمجھ آئے گا تو رشتہ کریں گے۔ آپ ہی وہ میرے گھر آئے، جب انہوں نے مجھے دیکھا تو وہ لوگ بہت خوش ہوئے، کیونکہ ان کو بھی میرے جیسی اچھی نیک لڑکی اپنے بیٹے کے لیے چاہیے تھی۔ تو آپ ہی ان کے گھر والے مان گئے، اور 2 دن پہلے ہی ہمارا نکاح ہوا ہے۔ ہم اتنا خوش ہیں آپ ہی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ آپ ہی اللہ سے بہت دعائیں کی تھی، اور آپ کا وظیفہ بہت یقین سے کیا تھا۔ آپ ہی جب انسان یقین سے کوئی بھی کام کرے تو وہ ضرور ہوتا ہے، اور اگر ہمیں یقین ہی نہیں ہو کہ یہ ہوگا یا نہیں تو پھر وہ کام ہونا بھی نہیں ہوتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہوتا ہے۔ وظیفے میں جو آیت یا سورہ پڑھتے ہیں وہ قرآن سے بتائی ہوئی جاتی ہے۔ ہم پھر کیوں ایسا کریں کہ باقی سب سے بھی یہی کہوں گی جو وظیفہ کر رہے ہیں، جیسے میری زندگی بدل گئی، آپ کی بھی زندگی بدل سکتی ہے۔ اللہ پہ یقین رکھیں اور پورا بھروسہ رکھیں، کیونکہ یقین ہو تو پھر سب کچھ گنجائش ہوتی ہے۔ آپ ہی تھینک یو سو مچ۔ بہت سی دعائیں آپ کے لیے، آپ کی ٹیم کے لیے، جو ہمارے ہر وقت گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھیں، آمین ثم آمین۔ آپ کو ان کی میریکل سٹوری کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ آپ بھی اگر اسی طرح سلیوشن چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھنا ہی پڑے گا، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی بھی راستہ نہیں ہے۔ اگر آپ اللہ پہ یقین نہیں رکھیں گے تو کیسے ہوگا؟ وہ کہتے ہیں نا کہ تم مانگنے کا حق ادا کر چکے ہو، اب اپنے اللہ کا معجزوں کا انتظار کرو، اور یقین رکھو تمہارا اللہ بہترین طریقے سے دعائیں قبول کرتا ہے، اور بہت جلد اللہ تمہاری چاہت کو راحت بنانے میں تمہارا ساتھ دے گا، اور تمہیں خبر بھی نہیں ہوگی۔ تم جو کر سکتے تھے تم نے کر لیا، اب اللہ کی باری ہے، اور یاد رکھو کہ اللہ کی مدد تبھی آتی ہے جب قبولیت کا صرف تصور کرنا بھی ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے یقین رکھے اللہ تعالیٰ پر، وظیفے کرنی ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے، نماز ادا کرنی ہے، باقی جو چیزیں ہیں جو آپ کو پریشانی پیش آ رہی ہے اللہ تعالیٰ وہ جلد ہی قبول کرے گا۔ دیکھیں ہم آپ کو گائیڈ ہی کر سکتے ہیں، آپ کو صحیح رستہ دکھا سکتے ہیں، باقی کرنے کی ذات جو ہے، میں ہمیشہ اس ویڈیو میں، بہت سارے ویڈیو میں، اور ہمیشہ ہی میں بولتی رہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کرنے والا ہے۔ آپ کا مدد، ہمارا مدد، اور تو کوئی بھی مدد نہیں کر سکتا۔ چلیے جی، میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔